अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। गुज़िश्ता रोज़ खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ती हुई दहशतगर्दी के हवाले से एक बड़ी मुफस्सिल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जो DGI-SPR ने की, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के ज़िम्मेदार, वहाँ पर बैड गवर्नेंस, करप्शन और सियासी और क्रिमिनल गठजोड़ को करार दिया गया। आज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस यानी DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तायीद करते हुए उन्होंने कुछ आगे बात की और उनका ये कहना था कि जो खैबर पख्तूनख्वा है उसके अमन में कई लोग जो हैं वो हायल हैं और ये तासुर पैदा हो रहा है कि TTP पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का अस्करी विंग बनता जा रहा है। साथ ही उनका यह भी कहना था कि रियासत ने यह फैसला कर दिया है कि किसी सूरत भी किसी जमात को ये इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो दहशतगर्दों को और दहशतगर्दी को सपोर्ट करे, क्योंकि रियासत ने यह फैसला किया है कि दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि TTP और ख्वारिज यानी दहशतगर्द, इनके खिलाफ तो ऑपरेशन का फैसला कर लिया गया है, क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के हवाले से भी कोई फैसला हुआ है? इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं डॉक्टर सेनेटर मुसलिक साहब, वफाकी वजीर हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर साहब, गुज़िश्ता रोज़ DGI-SPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और इवन आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें यह बताया जा रहा है कि दहशतगर्दी जो बढ़ रही है खैबर पख्तूनख्वा में, उसकी बुनियादी वजह खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत यानी जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है और उनके लीडर इमरान खान हैं। तो मैं आप पर यह जानना चाहती हूँ कि क्या TTP के साथ साथ अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भी रियासत कोई फैसला कर रही है? नहीं, मेरे सामने तो ऐसी कोई चीज़ नहीं आई थी जिसमें कोई फैसला किया गया हो जाए के खिलाफ जाने का। मगर PTI की जो पॉलिसीज रही हैं और बिल्कुल इमरान खान साहब की जो पॉलिसी वो तनकीद का निशाना बहुत देर से बन रही है और अब भी कर रही है। अगर आप 1990s के उनके जो उन्होंने प्रो तालिबान, आपको याद होगा कुछ आर्टिकल्स लिखे थे जहाँ से उनके पॉलिटिकल करियर का इर्तिका हुआ। अगर आप तब से लेके आज तक उनकी पोजीशन देख लें तो उनकी पोजीशन हमेशा यही रही है कि आप जो तालिबान हैं उनके साथ डील करें, उनके साथ मुआहदे कर लें। देखिए, वो तो आइडियोलॉजिकल ग्रुप है एक जो एक खास तरीका कार के जरिए चलता है। उनके जहन के अंदर एक खास खाका है कि औरत का क्या मुकाम होना चाहिए और बच्चियों को पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए। तो अगर आप इस तरह कंसीड करेंगे और बिलखुसूस वो भी दहशतगर्दी के यानी आपको डराया इस बात से जाए कि अगर आप कंसीड नहीं कर पाएंगे तो हम दहशतगर्दी जो है उसको आप पे अनलीश कर देंगे, तो फिर रियासत की रिट तो खत्म हो जाती है। और रियासत के अंदर के लोग अगर बैठ के उसको प्रमोट करना शुरू कर दें और बारहा ये कहें कि नहीं आपको यील्ड कर देना चाहिए, तो मेरे ख्याल में उसमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपने ये भी हमने 2 जंगें की बात कर रहा हूँ, हमने 2 जंगें की, रद्दुल फसाद या वो फितना खत्म करने की कोशिश की और में 3-4 साल तक कोई पाकिस्तान में दहशतगर्दी का वाक़या नहीं। अगर जैसे ही खान साहब वापस तशरीफ लाए तो वो दहशतगर्द जिनको मौत की सजाएं दहशतगर्दी में हो चुकी थी उन्हें भी आम मुआफ़ी दे दी गई और लोगों को वापस ला के आबाद करवाया गया कि ये तो हमारी सोशल फैब्रिक का हिस्सा हैं। जब हमने दोबारा से कहा कि हमें कुछ ऑपरेशन करना चाहिए, अगर जो बड़ा क्लियरली की गई इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होंगे, तो कहा गया कि नहीं ये ऑपरेशन क्यों करेंगे, इसके जरिए तो मुल्क बर्बाद हो जाएगा। तो हम बारहा पूछते रहे भाई आप बच्चे मर रहे हैं, आपकी बच्चियों को बंद किया जा रहा है, तो आप ऑपरेशन नहीं करेंगे तो चले ना भी करें तो अल्टरनेटिव बताएं क्या करेंगे। जब हम क्या करेंगे तो वो खामोश हो जाते हैं। तो ये तनकीद उन पर बारहा हो रही है। लेकिन सर ये सिर्फ तनकीद नहीं है। देखिए जैसे आपने कहा ना कि कोई ऐसा कोई फैसला हमें आपके इल्म में नहीं ना ये फैसला लिया गया है, लेकिन अब जो इल्जाम उन पर आयद किए जा रहे हैं और आज भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर का ये कहना कि खैबर पख्तूनख्वा में 12 साल से हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इसमें टिम्बर माफिया, इसमें मंशियात का माफिया और इसमें स्मगलिंग, ये तमाम वो लोग जो PTI के करता धरता हैं वो काबीना में भी शामिल थे और वो फंडिंग करते हैं और इमरान खान की पार्टी को भी फंड करते हैं। लिहाजा ये तो एक सहूलतकारी का इल्जाम हो गया जो कल भी बताया जा रहा था। तो मैं यही जानना चाहती हूँ कि अगर ये ठोस सबूत है, अगर ये इल्जाम नहीं है, तो फिर तो एक्शन लेना चाहिए, बिकॉज
یہی تو تھا نیشنل ایکشن پلان میں کہ دہشت گرد اور ان کے سہولت کار جو بھی ہوں گے سب کو اسی طرح سے ایک ہی ترازو میں رکھا جائے گا. اس میں تو کوئی شک نہیں. پاکستان میں جس جگہ پہ بھی اور کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھنے والے لوگ یا بغیر پارٹی کے ان کی کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن نہیں ہے, اگر کوئی اسمگلنگ کرتا ہے, اگر کوئی ٹمبر مافیا کا حصہ بنتا ہے, اگر کوئی دہشت گردوں کو پناہ دیتا ہے, اگر کوئی دہشت گردوں کو انفارمیشن دیتا ہے, اگر کوئی دہشت گردوں کا اسلحہ چھپاتا ہے, اگر کوئی دہشت گردوں کو پناہ دیتا ہے, تو اس کو آپ کیا جانیں گے؟ تو اس کرمنل ایکٹیویٹی کی زد میں ثبوت کے ساتھ کسی بھی پارٹی کا کوئی بھی شخص ہو وہ اگر سامنے آئے گا, اور اگر کوئی لوگ سامنے آئے ہیں جن کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہے, پی ٹی آئی وہ کاروائی نہ کرنا تو ایسا ہی ہے کہ آپ اپنے شہیدوں کے, اپنے بچوں کی جان کی حفاظت نہیں کرنا چاہتے. ایبسولوٹلی. سر پی ٹی آئی کے لیے ثبوت ہیں سر یا صرف یہ الزامات ہیں؟ دیکھیے ابھی تو جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ آپ کے سامنے پریس کانفرنس کی شکل میں آئی. میری کوئی تفصیلی بات نہیں ہوئی منسٹر انفارمیشن سے, میں ضرور ان سے بات کرتا, لیکن اگر انہوں نے ایسا کہا ہے تو کوئی نہ کوئی ثبوت اور شواہد تو ہوں گے. ٹمبر مافیا کے حوالے سے تو مجھے پتا ہے, کیونکہ میں کلائمیٹ کو ڈیل کرتا ہوں, تو مجھے پتا ہے ڈیفارسٹیشن کس کس جگہ پہ ہو رہی ہے اور ٹمبر مافیا کہاں کہاں کام کر رہی ہے. اوکے, ہمارے سامنے تو باقی جو انہوں نے باتیں کی ہیں جن کا میری وزارت سے تعلق نہیں ہے, تو ایک بڑے اہم پاکستان کے رکن اور ان کی ذمہ داری ہے کہ اس وجہ سے اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ ایسے اشخاص ہیں جن کا تعلق سیاسی جماعت پی ٹی آئی سے ہے اور وہ جیسے کسی بھی کرمنل ایکٹیویٹی کا حصہ ہیں تو درج کیا جائے گا, کیا جائے گا. صحیح. تو مصدق ملک صاحب یہ مجھے بتائے گا, یہ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ معاملات اس نہج پر شاید جب پہنچے ہیں جب علی امین گنڈاپور کو عمران خان صاحب نے اس جو آپریشن جو اس وقت ہو رہا ہے انٹیلیجنس بیسڈ, کیونکہ انہوں نے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ بیان میں یہ کہا گیا تھا کہ وہ وفاق کی ریاست کی جو پالیسیز ہیں ان کا ساتھ دے رہے ہیں ایک طرح سے, ان کو ہٹائے جانے کے بعد ہوا ہے. تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں حکومت کو علی امین گنڈاپور اب منظور ہیں, اور جو انہوں نے نامزد کیے سہیل آفریدی ایز دا نیو سی ایم خیبر پختونخوا, وہ نامنظور ہیں؟ لیکن میں سہیل آفریدی صاحب کو نہیں جانتا, اور ہمارے کوئی ایسا نو لو لاسٹ, ہمارے اوپر 3-4 مرتبہ تو دھاوا دے چکے, وہاں سے پولیس لے کر آتے رہے ہیں اور پلین بھی لاتے رہے ہیں, یہاں پہ حملہ آور بھی ہو. یہ ان کا ایک انٹرنل صوبے کا معاملہ ہے. اس طرح کی ایکٹیویٹی سے تعلق ہو جن کا آپ تذکرہ کر رہی ہیں تو وہ تو یقینی طور پہ ناقابل قبول صرف ہمارے لیے نہیں بلکہ پورے ملک کے لیے ہوں گے. لیکن اگر ان کا سہولت کاری سے کوئی تعلق نہیں اور ان کی پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے تو وہ کوشش کریں گے اور جمہوری طریقہ کار سے یا الیکٹ ہوں گے اور یا نہیں ہوں گے. ہمارے لیے قابل قبول ہیں یا نہیں یہ تو آپ پی ٹی آئی سے پوچھیں. پی ٹی آئی کے تو کوئی سے 3 لوگ اٹھا لیں تو وہ ایک دوسرے کے لیے قابل قبول نہیں ہیں. آپ مجھے پی ٹی آئی کے کوئی 3 یا 4 سینئر لیڈر بتائیں, ان میں سے کوئی ایک بھی قابل قبول ہو. ایک دن بیرسٹر گوہر صاحب آتے ہیں تو وہ اپنے جنرل سیکرٹری کے خلاف بات کر جاتے ہیں, جنرل سیکرٹری صاحب آتے ہیں تو کسی لیڈر کے خلاف بات کر سکتے ہیں, وہ ایک آتے ہیں کے خلاف بات کر دیتے ہیں, سارے آپس میں ملتے ہیں تو وہ بہنوں کے خلاف بات کر دیتے ہیں. بہنیں باہر آتی ہیں جیل سے تو جو باہر جیل کے نہیں گئے, جو اندر گئے ہوتے ہیں ان کے خلاف گفتگو شروع ہو جاتی ہے. ہمارے لیے تو وہ ایک سیاسی جماعت ہے, اس کا شیرازہ تو اندرونی طور پہ بکھر چکا ہے. اب اس ہوئے شیرازے میں وہ کون سا موتی ہے جو ہمارے لیے قابل قبول ہے یہ زیر بحث نہیں آ سکتا, کیونکہ ہم اس سیاسی جماعت کا حصہ نہیں. ان کے کھلے ہیں ہر طرف, آپ ذرا ان کو بلا کے ان کو میرے ساتھ ہی میرے سامنے ہی ان کو انٹرویو کر لیں اور کوئی 2 لوگ بتائیں جو کسی ایک نام پہ متفق. ٹھیک ہے مصدق ملک صاحب, آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ ان کے یہاں اختلافات ہیں, اینڈ دیٹس این انٹرنل میٹر آف دیئر پولیٹیکل پارٹی. بٹ یہ جو نامزد کیے گئے ہیں سہیل آفریدی صاحب, ان کے حوالے سے بھی حکومت ایک پریس کانفرنس کر چکی ہے, بتا چکی ہے کہ ان کے بھی تانے بانے ملتے ہیں دہشت گردی سے, سہولت کاری کے. تو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ اگر تو حکومت صرف الزام لگا رہی ہے تو پھر تو مطلب یہ بڑی عجیب سی بات ہو جائے گی, لیکن ثبوت ہوتے ہوئے نہ کرنا کوئی ایکشن, تو پھر یہ تو سوال آپ سے ہی ہوں گے کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کو ہم جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے اور ریاست نے فیصلہ کر لیا اور اجازت نہیں دیں گے, اور ایک طرف یہ تمام تر پھر اجازت دی جائے گی.
नादिया साहब ऐसा नहीं होता. अगर किसी के ताने बाने वो कोई भी हो और किसी पार्टी से भी, अगर उसका ताने बाने दहशत गर्दी से मिलते होंगे तो फिर आपको ये यकीन होना चाहिए कि वो आगे नहीं बढ़े. इस मुल्क से दहशत गर्दी को हमें जड़ से उखाड़नी. लेकिन अगर किसी आप सियासी बयान की बात करें तो वो एक मुख्तलिफ बात है. हमारे यहाँ सियासी तनाव भी है, सियासी बयानबाजी भी होती है. लेकिन अगर हकीकत में इस तरह के कोई कनेक्शंस अगर नजर आएंगे तो फिर तो कानून कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि रास्ता ना ले. यानी वो तमाम लोग जो रोज छातियों पे गोलियां खाते हैं, आप रोज अपने बच्चे भेजते रहेंगे, अपने भाई बहन भेजते रहेंगे कि वो गोलियां खाते रहें, और लोग जो हैं वो अंदरूनी तौर पे ही जाके सपोर्ट करें उन लोगों को जो उन्हें गोलियां मार रहे हैं. ये तो नहीं हो सकता. बाकी सियासी नोक झोंक हमारी चलती रहती है. अब आप जिस बयान के हवाले से बात कर रही हो मैंने नहीं सुना है. अगर उसमें कोई हकीकत है, उसमें कोई सबूत है, तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता कि एक्शन ना लिया. लेकिन अगर कोई सियासी तनाव के जाविये से कोई ऐसी बात कोई नोक झोंक हुई है तो वो एक अलग बात. लेकिन मैं नहीं समझता कि किसी भी शख्स, कोई भी शख्स हो, वो इस्लामाबाद में हो, वो पेशावर में हो, वो कोयटा में हो, वो लाहौर में हो, वो कराची में हो, उसके अगर कोई भी रिलेशनशिप किसी दहशत गर्द से जुड़ेगा तो उसे जड़ से उखाड़ फेंका. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुसद्दिक मलिक फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो. यहाँ वक्त हुआ है एक जब ब्रेक से वापस हाजिर होंगे तो तहरीक इंसाफ से बात करेंगे कि उन्होंने रद्द तो कर दिया है तमाम तर इल्ज़ामात का जो उन पर लगाए गए हैं, लेकिन इससे आगे वो एक मरतबा फिर कहते हैं कि तालिबान से बैठकर बात किया जाए और यही एक हल है उनकी नज़र में दहशतगर्दी के खात्मे का. लेट्स टॉक टू हिम.